अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अगर एक बच्चा जो दुनिया को समझना शुरू ही कर रहा होता है, जिसे स्कूल जाना चाहिए, खेलना चाहिए, अपने माँ बाप के साथ महफूज महसूस करना चाहिए, अगर वही बच्चा किसी जुल्म का शिकार हो जाए तो सबसे पहला क्वेश्चन जो सबके जहन में आता है, क्या हमने उसे बचाया या बचाने की कोशिश भी की। पाकिस्तान में हर साल बच्चों के खिलाफ अब्यूज, वायलेंस, किडनैपिंग और एक्सप्लॉयटेशंस के हज़ारों केस रिपोर्ट होते हैं, लेकिन एक्सपर्ट्स और चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑर्गेनाइजेशन का मानना है कि जो केसेस रिपोर्ट होते हैं असल तादाद उससे कहीं ज़्यादा हो सकती है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान में चाइल्ड अब्यूज़ की असल सूरत हाल, बच्चों के खिलाफ अब्यूज़ की मुख्तलिफ किस्में, ये केसेस रिपोर्ट क्यों नहीं होते, बच्चों को किस तरह प्रोटेक्ट किया जा सकता है, और अगर किसी बच्चे के साथ अब्यूज़ हो तो हम क्या कर सकते हैं। ये वीडियो किसी एक शख्स, इलाके या कम्युनिटी को ब्लेम करने के लिए नहीं बनाई गई। ये वीडियो एक इम्पोर्टेंट मैसेज है जिससे बच्चों की हिफाजत और पेरेंट्स को समझाने की कोशिश की गई है और उनको उनकी जिम्मेदारी के मुतल्लक बताया गया है। सबसे पहले नंबर पर चाइल्ड अब्यूज़ क्या है। दोस्तों, चाइल्ड अब्यूज़ का मतलब सिर्फ फिजिकली वायलेंस नहीं होता। चाइल्ड अब्यूज़ की कई फॉर्म्स होती हैं। सबसे पहले फिजिकल अब्यूज़, जब किसी बच्चे को मारना, पीटना, जलाना या किसी भी तरह का जिस्मानी नुकसान पहुंचाना फिजिकल अब्यूज़ कहलाता है। कभी कभी लोग कहते हैं कि हम तो सिर्फ बच्चे को डिसिप्लिन कर रहे हैं, मगर असल तौर पर वो डिसिप्लिन के साथ साथ बच्चे को मेंटली तौर पर टॉर्चर करते हैं। नंबर 2 पर हम बात करेंगे सेक्सुअल अब्यूज़ के बारे में। दोस्तों, सेक्सुअल अब्यूज़ चाइल्ड अब्यूज़ की ही सबसे सीरियस फॉर्म्स है। इसमें किसी भी बच्चे को सेक्सुअल एक्ट, हरासमेंट, एक्सप्लॉयटेशन या बिहेवियर का निशाना बनाने शामिल हो सकता है। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि बच्चे की खामोशी को कंसेंट नहीं समझा जा सकता। बच्चे अक्सर डर, शर्म, धमकी या कन्फ्यूजन की वजह से बात नहीं कर पाते। अब बात करेंगे इमोशनल अब्यूज़। हर बच्चे को निशान जिस्म पर नज़र नहीं आता। कभी कभी बच्चे को बार बार जलील करना, धमकाना, डराना या महसूस करवाना कि वो बेकार है इमोशनली अब्यूज़ कहलाता है। ऐसी चीज़ें बच्चे की मेंटल हेल्थ और सेल्फ कॉन्फिडेंस पर गहरा असर छोड़ती है। जब बच्चे की बेसिक ज़रूरियात जैसे खाना, सेहत, एजुकेशन, सेफ्टी और इमोशनल केयर जानबूझकर या लगातार इग्नोर किए जाएं तो ये भी चाइल्ड अब्यूज़ की एक फॉर्म कहलाती है। अब बात करेंगे 2026 में पाकिस्तान में क्या सूरत हाल है। अवेलेबल रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में चाइल्ड अब्यूज़ के केसेस अभी भी एक सीरियस कंसर्न के तौर पर लिए जाते हैं। 2025 के दौरान हज़ारों केस रिपोर्ट हुए जिनमें सेक्सुअल अब्यूज़, किडनैपिंग, रेप और दूसरी फॉर्म्स को वायलेंस शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक 2025 में 3630 चाइल्ड अब्यूज़ केस रिपोर्ट हुए, जो पिछले साल के मुकाबले में इंक्रीज था। इन केसेस में 2000 से ज़्यादा सेक्सुअल अब्यूज़ के केस रिपोर्ट हुए, लेकिन यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात समझना ज़रूरी है। ये सिर्फ रिपोर्टेड केस है, बहुत से केसेस रिपोर्ट ही नहीं हुए, क्योंकि कई फैमिलीज़ का सोसाइटी के प्रेशर में डरते हैं। कुछ लोग बदनामी के खौफ से खामोश रहते हैं, कुछ बच्चे अपने घर वालों को बताने से डरते हैं, और कुछ केसेस में दोस्तों अब्यूज़ करने वाला शख्स अपनी ही फैमिली का या कोई रिलेटिव आदमी होता है। इसलिए असल प्रॉब्लम रिपोर्टेड नंबर से भी ज़्यादा गहरी हो सकती है। अब बात करेंगे कि आखिर ये केस रिपोर्ट क्यों नहीं होते। चाइल्ड अब्यूज़ के केसेस में सबसे बड़ी प्रॉब्लम अक्सर अब्यूज़ के बाद की खामोशी होती है। पहली वजह शर्म और सोशल स्टिग्मा है। कई फैमिली सोचती हैं कि लोग क्या कहेंगे, लेकिन सवाल तो ये होना चाहिए लोग क्या कहेंगे से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है बच्चे के साथ क्या हुआ है। दूसरी वजह धमकी और डर। कुछ अब्यूज़र बच्चों के धमकाते हैं। वो कहते हैं कि अगर तुम्हें किसी को बताया तो हम तुम्हें नुकसान पहुँचाएंगे। ऐसे में बच्चा खुद को अकेला महसूस करता है। इसलिए बच्चों को समझाना और तालीम देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर कोई तुम्हें धमकाए, तुम फिर भी किसी ट्रस्ट अडल्ट को बताओ। तीसरी वजह विक्टिम ब्लेमिंग। दोस्तों, कभी कभी अब्यूज़ का शिकार बच्चे को ही ब्लेम किया जाता है। लोग सवाल करते हैं कि तुम वहाँ क्यों गए, तुमने पहले क्यों नहीं बताया, तुमने रेसिस्ट क्यों नहीं किया।
لیکن ذمہ داری ہمیشہ ابیوزر کی ہوتی ہے۔ بچے کو بلیم کرنا ابیوز کو اور مضبوط کرتا ہے۔ ایک اور سوال دوستو ذہن میں آتا ہے کہ کیا ابیوزر ہمیشہ اجنبی ہوتا ہے؟ یہ ایک ڈینجرس مسکنسپشن ہے کہ بچوں کو صرف سٹرینجرز سے خطرہ ہوتا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ابیوز کرنے والا شخص کبھی کبھی بچے کا جان پہچان والا نیبر، ٹیچر، ریلیٹیو یا ٹرسٹڈ پرسن ہو سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر ریلیٹیو کو ڈینجرس ہو سکتا ہے، بالکل نہیں، لیکن اس کا مطلب یہ ضرور ہے بچوں کی سیفٹی کسی ایک شخص کے بھروسے پر نہیں چھوڑنی چاہیے۔ پیرنٹس کو بچوں کے بیہیویئر پر لازم نظر رکھنی چاہیے۔ اگر بچہ بہت زیادہ خاموش ہے، کسی اسپیسیفک شخص سے ڈرتا ہے، سکول جانے سے انکار کرے، نیند یا بیہیویئر میں اچانک تبدیلی آئے، اپنے آپ کو آئسولیٹ کرنے کی کوشش کرے، تو اسے اگنور نہیں کرنا چاہیے۔ ہر چینج ابیوز کا پروف نہیں ہوتا، لیکن ہر ان یوزول چینج کو سمجھنے کی کوشش ضروری کرنی چاہیے۔ آن لائن چائلڈ سیفٹی دوستو، آج کے ڈیجیٹل دور میں چائلڈ ابیوز کا ایک نیا رسک آن لائن پلیٹ فارمز بھی ہے۔ بچے سوشل میڈیا، آن لائن گیمز اور میسجنگ ایپ یوز کرتے ہیں۔ کبھی کبھی ان نون لوگ بچوں سے دوستی کرتے ہیں، پھر دھیرے دھیرے پرسنل انفارمیشن، فوٹو یا پرائیویٹ کنورزیشنز۔ آن لائن کوئی بھی شخص اگر تمہیں انکمفرٹیبل فیل کروائے تو تم ہمیں بتا سکتے ہو۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات دوستو، بچوں کو صرف یہ کہنا ضروری نہیں کہ انٹرنیٹ بہت خطرناک ہے، انہیں یہ بھی سکھانا ضروری ہے اپنی پرسنل انفارمیشن شیئر نہ کریں، ان نون لوگوں سے پرائیویٹ میٹنگ نہ کریں، پرائیویٹ فوٹو شیئر نہ کریں، تھریٹ یا بلیک میل کو ہائیڈ نہ کریں، اور پرابلم ہونے پر ٹرسٹڈ ایڈلٹ کو لازم بتائیں۔ اب بات ہے کہ پیرنٹس کیا کر سکتے ہیں۔ پیرنٹس کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے بچوں کے ساتھ اوپن کمیونیکیشن بنائیں۔ بچوں کو یہ کانفیڈینس ہونا چاہیے کہ اگر اس کے ساتھ کچھ غلط ہو تو وہ بنا ڈر کے اپنے پیرنٹس کو بتا سکے۔ بچوں کو سمپل لینگویج میں باڈی سیفٹی سمجھائی جا سکتی ہے۔ انہیں بتایا جا سکتا ہے کہ تمہارا جسم تمہاری اپنی پراپرٹی ہے، کسی کو بھی تمہیں انکمفرٹیبل ٹچ کرنے کا حق نہیں ہے۔ اگر کوئی تمہیں سیکرٹ رکھنے یا انکمفرٹیبل فیل کروائے تو تم کسی ٹرسٹڈ ایڈلٹ کو بتاؤ۔ اگر پہلی بار کوئی تمہاری بات پر یقین نہ کرے تو دوبارہ کسی ٹرسٹڈ پرسن کو بتاؤ۔ سب سے امپورٹنٹ بات، بچوں کو یہ کبھی محسوس نہ ہونے دیں کہ ابیوز کی ذمہ داری اس کی ہے۔ ایک بات اور دوستو ادھر شیئر کرتا جاؤں، اگر بچہ بتائے کہ اس کے ساتھ ابیوز ہوا ہے تو سب سے پہلے اس کی بات سنیں، اسے فوراً چپ نہ کروائیں، اس پر یقین کریں، اسے بلیم نہ کریں، اسے یہ بتائیں کہ تمہاری غلطی نہیں ہے، اور پھر اس کی سیفٹی کو پریورٹی میں اگر امیڈیٹ ڈینجر ہو تو بچے کو اکیوز شخص سے دور رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ پولیس یا چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹیز سے رابطہ کریں۔ کسی بھی کیس میں ایویڈنس کو ڈسٹروائے نہیں کرنا چاہیے، اور پروفیشنل لیگل یا چائلڈ پروٹیکشن ہیلپ لینی چاہیے۔ ابھی ہم سب کی ذمہ داری کیا ہے؟ چائلڈ ابیوز صرف ایک فیملی کا ایشو نہیں، یہ پوری سوسائٹی کا ایشو ہے۔ اگر ہم کسی بچے کو ابیوز کا شکار ہوتے دیکھتے ہیں اور جان بوجھ کر خاموش رہتے ہیں تو پرابلم اور بڑھتی ہے۔ لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ بنا ثبوت کے کسی پر الزام لگا دیا جائے۔ ہمیں رسپانسیبل طریقے سے ایکٹ کرنا ہوگا۔ اگر کسی بچے کی سیفٹی کو امیڈیٹ خطرہ ہو تو ایمرجنسی سروسز سے رابطہ کریں، پولیس یا ریلیونٹ چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کو رپورٹ کریں، ٹرسٹڈ لیگل یا چائلڈ پروٹیکشن آرگنائزیشن سے ہیلپ لیں، اور بچوں کی پرائیویسی اور سیفٹی کا خیال رکھیں۔ لاسٹ پہ دوستو، ایک بچہ جب ابیوز کے بعد خاموش ہوتا ہے تو اکثر وہ اس لیے خاموش نہیں ہوتا کہ اسے کچھ کہنا نہیں، وہ اس لیے بھی خاموش ہوتا ہے کیونکہ اسے ڈر ہوتا ہے کہیں کیا کوئی میری بات پر یقین کرے گا۔ اس سوال کا جواب ہم سب کو دوستو دینا ہوگا۔ ہاں، ہم تمہاری بات سنیں گے، ہاں ہم تمہیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتے، اور سب سے امپورٹنٹ تمہاری سیفٹی، تمہاری عزت امپورٹنٹ ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگے تو اسے شیئر ضرور کریں، لیکن پلیز کسی بھی ریئل کیس کی سینسیٹیو ڈیٹیل
یا بچوں کی آئیڈینٹی کو پبلک نہ کریں۔ اگر آپ یا آپ کا بچہ ڈینجر میں ہے تو فوراً اپنے علاقے کی ایمرجنسی سروس، پولیس یا چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی سے رابطہ کریں۔ بچوں کی حفاظت صرف ایک سلوگن نہیں ہے، یہ ہم سب کی امپورٹنٹ ذمہ داری ہے۔ اللہ ہم سب کی بچوں کو حفاظت فرمائے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔